अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाजिया ज़िशान। प्रोग्राम में मेरे साथ अनीक नाजी हैं, सईद काजी हैं और अमेरिका से रऊफ क्लास्टा साहब हैं। नाजरीन, आज तहरीक आजादी सहाफत का दिन मनाया जा रहा है। सहाफियों की कुर्बानियों का वो दौर जब सहाफियों को कोड़े मारे जाते थे, कलम की ताकत को दबा दिया जाता था, लेकिन सहाफत फिर भी जिंदा रही सच और हक की ताकत से। और ये दौर था जनरल ज़ियाउल हक का। लेकिन आज जरा नजर डालिए कि आज सहाफत कहां खड़ी है। क्या सहाफत में आज जाती मफादात को कलम ने जगह दे दी है, या वो सोच अभी भी जिंदा है जो अच्छे और बुरे की पहचान करती है, हुक्मरानों को जगाती है और अवाम के सामने हकायक लेकर आती है। इस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे कि एमक्यूएम के कायल अल्ताफ हुसैन को कवानीन से हटकर पासपोर्ट फराहमी के हवाले से खुसूसी मराहत फराहम करने पर वजारत दाखिला ने नोटिस लेते हुए नादरा मैनेजर को मुअत्तल कर दिया है, जबकि पाकिस्तानी हाई कमिश्नर वाजिद शमसुल हसन ने अपने ओहदे का चार्ज ही छोड़ दिया है। वजारत दाखिला का कहना है कि अल्ताफ हुसैन पासपोर्ट के लिए पाकिस्तानी हाई कमीशन जाएं, जबकि एमक्यूएम का कहना है कि अगर अल्ताफ हुसैन को पासपोर्ट ना मिला तो वो कराची 1 साल के लिए बंद कर देंगे। ये सारा क्या मामला है, इस पर आज हम बात करेंगे और साथ ही रोजाना की तरह कुछ एक्सक्लूसिव खबरें भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले आज अनीक से ले लेते हैं। अनीक, क्या शेयर करेंगे? आज ही हम बात करेंगे कराची की ही कि भत्ताखोरी के हवाले से कि भत्ताखोरी के जो वाकयात हैं उसमें कितना इजाफा हो रहा है, और कराची का जो ताजिर है, मईशत की उसे रीढ़ की हड्डी कहा जाता है कराची को, अब वहां पे ताजिरी महफूज नहीं है। और ये भत्ता, अगर सारी सियासी जमातें भत्ताखोरी के खिलाफ हैं तो फिर यह है कि इसके हक में कौन सी गैबी कुव्वतें हैं, इस पर थोड़ा जायजा लेंगे और बोको हराम में जो कुछ हुआ है उसका थोड़ा सा फॉलो अप। ठीक है काजी साहब। शायद इत्तेफाक से आज मेरी भी मेन खबर कराची से है। कराची में खौफनाक हद तक बढ़ गया है पानी का क्राइसिस और उस पर कुछ एक्शन भी किया जा रहा है। मगर आज मैं जो इस खबर में शामिल कर रहा हूं कि ये माहिरीन कह रहे हैं आइंदा जो इवन माफिया की आपस में लड़ाई होगी वो पानी पर होगी, और पानी का क्राइसिस और फिर पानी के साथ कितना बड़ा माफिया जुड़ा हुआ और कितनी बड़ी वारदात कराची के अवाम के साथ हो रही है, इस पर करेंगे। और दूसरी खबर अगर वक्त मिला तो WHO के खिलाफ पाकिस्तान की फॉरेन ऑफिस ने एक बयान दिया था, ये जो पोलियो कैंपेन्स हैं कि इसमें जो है वो उसको पॉलिटिकल इस्तेमाल किया जाता है। आज उन्होंने इसको मुस्तरद किया, हमने फौरी तौर पर अपनी स्टेटमेंट वापस ले ली। इसका ये किस तनाजुर में हुआ, इस पर बात करेंगे। क्लास्टर साहब के पास चलते हैं। जी क्लास्टर साहब, क्या बताएंगे आज? जी शाहजी, आपको याद होगा तो हमने इसी शो में कुछ स्टोरीज की थी ब्लू पासपोर्ट्स के हवाले से, जो स्कैंडल सामने आया था, और चौधरी साहब अली खान साहब कहते थे अगर मैंने नाम बता दिया तो आप लोग जो हैं अपने सर पकड़कर बैठ जाएंगे। तो कल सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन इंटीरियर का इजलास था, तो उसमें परवेज रशीद साहब है, बड़े जिम्मेदार आदमी, उनकी बात बड़ी सीरियसली मेरा ख्याल लेनी चाहिए, हुकूमत के वो तर्जमान है। तो उन्होंने इंकशाफ किया है कि माजी में जो रहमान मलिक साहब का दौर था उसमें कुछ लोगों ने जो ऑफकोर्स उसमें अगर गुजरा ही होंगे, वजीर ही होंगे, तो उनकी गर्ल फ्रेंड्स को भी वहां पे पासपोर्ट दिए गए थे, ब्लू पासपोर्ट मिले थे या डिप्लोमेटिक पासपोर्ट मिले थे। तो एक स्कैंडल जिसको चौधरी निसार अली खान साहब ने रहमान मलिक साहब को फेवर करते हुए छुपा दिया था, उसको बैरी कर दिया था, तो वो कल दोबारा जिंदा हो गया। तो उस पर जरा रोशनी डालेंगे, ये कौन लोग थे, ये 2000 में से ये किस किस को मिले। पर्टिकुलरली ये परवेज रशीद साहब से रिक्वेस्ट करेंगे, मेरे दोस्त हैं, आपके भी हैं, कि जरा नाम तो बताएं कि वो कौन खुशकिस्मत ये गर्लफ्रेंड थी जिसको ये ब्लू पासपोर्ट दिया गया था और किसने दिए थे। ठीक है, लेकिन सबसे पहले बात करें कि आजादी सहाफत की तहरीक जो जनरल ज़िया के दौर में चलाई गई और सहाफियों के लिए सहाफियों को जो टफ टाइम दिया गया, सहाफियों को कोड़े मारे जाते रहे, 300 से ज्यादा सहाफियों और कारकुनों को गिरफ्तार भी किया गया, ये मार्शल लॉ का दौर था। क्लास्टर साहब, मार्शल लॉ के दौर में तो सहाफियों को आजादी की राय की इजाजत, क्या किसी भी तरह के इजहार राय की इजाजत किसी को भी नहीं दी जाती है। आज इस जमहूरी दौर में जब आजादी सहाफत है, सहाफत को आजादी है हर तरह की, तो क्या सहाफत का पेशा जो है इसके साथ इंसाफ किया जा रहा है इस जमहूरी दौर में? शाहजी, आपको ईमानदारी से बताऊं, जब मुझे अभी ये टॉपिक्स का पता चला है, मुबीन साहब अभी मुझे बता रहे थे टेलीफोन पे, तो मैं यही अभी दुआ कर रहा था कि पहला सवाल आज आप ये जो है ना इस पे आप कासिम साहब या अनीक से करें, मुझसे ना करें। तो आज आपने पहला सवाल ही मुझसे कर लिया, क्योंकि ये टॉपिक जरा मुश्किल है, तो आपने कहा अनीक के और उसको ये काजी साहब क्योंकि आपके साथ बैठे हैं उनको मुश्किल में नहीं डालना, आज रऊफ को मुश्किल में डालना है अमेरिका से। अब आपने डाल दिया तो जरा बात इस पर कर लेते हैं। ऑफ कोर्स के आपने जो बात की है कि
जनरल जिया के दौर में बड़े बड़े नाम है, बड़े लोगों ने कुर्बानियां दी हैं और मारें खाई हैं और हमारे लिए रोल मॉडल है। खबर नईम हाशमी साहब बड़ा नाम है, एक हमारे जैदी साहब है, वहां पे नासिर जैदी साहब है, उन्होंने कोड़े खाए। ऐसे मसूद अहमद खान साहब थे, डान में रहे, उन्होंने कोड़े खाए। एक लंबी लिस्ट है, बहुत सारे सहाफी जेलों में रहे। नासिर मलिक साहब हमारे उस्ताद थे, खबर नईम हाशमी को कोड़े वही मन जेल में रहे। हो सकता है बहुत सारे नाम मैं भूल जाऊं। अब इसमें कोई शक नहीं रहा कि अपने बारे में बात करना बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि वो कहते हैं ना पेटी भाई है हमारे सारे, इसलिए हो सकता है कि हमारी जबान में लुकनात आ जाए, कहीं पे मैं कंप्रोमाइज कर जाऊं, कुछ नाम लेने से मैं खौफजदा हो जाऊं, क्योंकि हमारे यहाँ दोस्तें हैं, हमारे ताल्लुकात हैं। अब ये वो कल्चर है जो पूरे पाकिस्तान में प्रेवलेंट है। पुलिस वाले अपने पेटी भाइयों को उनको बचाने की कोशिश करेंगे, शाहसदान एक दूसरे को थोड़ा सा कवर अप करते हैं, डीएमजी बैठेगा तो वो एक दूसरे को बचाते हैं। तो सेम मुझे भी एक जरा थोड़ा सा बुज़दिल आदमी समझ लें कि जो अपनी ही क्लास के लोगों को बचाने की कोशिश करेगा, लेकिन यहां तक बात आपकी ठीक है कि हम इनको कितना ही अच्छा बना के पेश क्यों ना करें, लोग अब हमारे ऊपर अब यकीन नहीं करते। वो भी यही कहते हैं कि कलाथा साहब इतना गला फाड़ के गुफ्तगू कर रहे हैं तो अपनी कीमत लगवाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर काजी साहब रोजाना कोई स्टोरीज लेके आते तो इनके पीछे भी कोई मकसद होगा। अगर अनीक बैठ के कोई पोलिटिकल कोई यहाँ पे अपने एनालिसिस कर रहे हैं तो हो सकता है कोई फॉर रीचिंग कोई ये बेनिफिट इसके जहन में भी होंगे। और ये सोच क्यों बनती जा रही है? मुझे ब्रेक लेने दें क्लासा साहब, मुझे ब्रेक लेने नाज़िन प्रोग्राम में वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, इसी पर मजीद बात करेंगे। टेक अ ब्रेक। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम बात करें कि आज़ादी सहाफत के लिए सहाफियों ने बहुत सारी कुर्बानियां दी, लेकिन आखिर आज सहाफत कहां पर खड़ी है? जैसे कि क्लासर साहब अभी ये बात कर रहे थे काई साहब कि हर कोई अपने पेटी भाइयों को बचाने की कोशिश करता है। एक मैं क्लासर साहब की बात से पहले एक छोटी सी स्टोरी जो मैंने यहाँ की थी वो मैं शेयर करना चाहता हूँ। क्लासर साहब यूके के हॉस्पिस में एक ऐसे इदारे में जहां मरने से चंद रोज कबल मरीज को ले जाया जाता है, तो वहां एक नर्स ने सर्वे किया था कि मरने वालों से पूछा तुम्हारी क्या हसरत रहेगी। मैं बाकी हसरतों का जिक्र नहीं करता है, जो एक हसरत सब में कॉमन थी वो ये थी कि उन सब मरने वालों ने कहा कि हम कुछ बात नहीं कर सके, कुछ बातें दिल में रह गई हमारे जो हमें कर देनी चाहिए थी। तो मैं भी समझता हूँ वो आप कर देते हैं, अमली तौर पर आप भी यही करते हैं कि बात अपने दिल में नहीं रखते। मगर बात यह है क्लासर साहब कि एक तो कोई इदारा खुली तौर पे ना दुरुस्त होता है ना गलत होता है, उसमें हर तरह के लोग होते हैं, मगर अहद गिरते हैं और उठते हैं। एक अहद था जब साफी जो है वो कोड़े खाते थे, फिर अहद बदलते हैं, फिर साफी ओहदे लेने शुरू कर देते हैं। मगर ये परमानेंट नहीं होता, ये ऊपर नीचे तारीख, क्योंकि हम जिंदगी के सिक्लिकल 60, 70, 80 साल की जिंदगी के अंदर ही अपनी सारी तारीख और देखते हैं। तो ये आज का एक ऐसा अहद है कि सरमाए की यलगार ने न सिर्फ सियासत को मजरू किया है, सहाफत को भी मजरू कर दिया है, दीगर पेशों को भी मजरू कर दिया है। तो एक आपको जमाना याद होगा कि एक मोहल्ले में अगर एक करप्ट या एक बदनवान इंसान होता था तो छुपता था, और वो आज फख्र करते हैं हम कि जनाब आज तो मैं ये लग गया हूं, मैं वो लग गया। तो ये एक अहद है और ये इसकी ज़बूहाली, और ये भी टूटेगा, ये भी दायमी नहीं रहेगा। तो मेरे ख्याल में जब ऐसा अहद हो तो ऐसे अहद में हमें वो यादगारें, जिस तरह आज शाजिया ने स्टोरी इंक्लूड की उन हुर्रियत पसंदों की जिन्होंने पीठ पे कोड़े खाए और कैदें झेली, तो हम ये बताना चाहते हैं आज की नस्ल को कि ये भी एक तारीख है, भले थोड़ी नहीफ हो गई है, भले थोड़ी कमजोर हो गई है, मगर मौजूद है और फिर तनोमंद हो सकती है। अनीक, जो काजी साहब बात कर रहे हैं, एक सहाफी सरकारी ओहदे पर होते हुए अपने पेशे के साथ इंसाफ कर सकता है? पहले हम वाकये को देखें कि वाकया क्या था। 13 मई को लाहौर में यहाँ 4 सहाफी थे, जैसे इनका जिक्र किया मसूदुल्लाह खान साहब, क्लासर साहब ने जिक्र, मसूदुल्लाह खान साहब, खबर नईम हाशमी साहब, नासिर जैदी साहब और इकबाल जाफरी साहब। अच्छा, मसूदुल्लाह खान चूंकि अपाहिज थे, उनको कोड़े मतलब नहीं लगे, इन तीनों को कोड़े लगे थे। अच्छा, अब इसमें ये 400 से ज्यादा सहाफी थे जो मार्शाल्लाह के जिन्हें गिरफ्तारियां दे चुके थे, और इनको कोड़े मारने का मकसद बाकी सहाफियों को डराना, पैगाम देना था। अच्छा, अब ये देखिए कि ये जो अभी बात की काजी साहब ने, वो नजरियात का दौर था। एक दौर था, वो दुनिया बिल्कुल मुख्तलिफ थी, नजरियात का दौर था, और लोग यानी नजरियात के अपने आइडियोलॉजी के लिए स्ट्रगल भी करते थे, करना चाहते थे, रोमांस होता था। बेसिकली ये रोमांटिक दौर था। लोग अपने नजरिए के लिए उन्हें जो जिदोजहद करते हुए उनको उसमें यानी वो एक तरह का प्लेजर लेते थे, उसमें उनका प्राइड होता था। और यानी ये जो मामला होता था, यानी खबर नईम हाशमी साहब से ही मैंने इसका यानी बड़ा तफसीली इंटरव्यू इस बात पे किया है। उन्होंने बताया कि उस अहद में ये था कि अगर कोई किसी एजेंसी से पैसे लेता था या खबरें लेता था तो वो समाजी तौर पर अछूत हो जाया करता था सहाफी बरादरी में, उससे दूर मतलब लोग पसंद नहीं करते। अच्छा, अब वो नजरियात की दुनिया खत्म हो गई, तो जैसे बाकी मुआशरा हुआ वैसे ये प्रोफेशन भी हो गया। खला बाकी नहीं रहता, नॉट नेसेसरीली मफादात। देखें,
اب کلچر چینج ہو گیا نا. اب وہ نظریات آپ کو باقی کہاں نظر آتے ہیں جو آپ یہاں ڈھونڈیں؟ خلا نہیں باقی رہتا. اب یہاں کارپوریٹ انٹرسٹ آ گئے ہیں. اب یہاں پہ آپ کو ایسے اینکرز مطلب بڑے صحافی ہیں جو بڑے بڑے فخر سے کہتے ہیں ہمارے ایجنسی سے تعلقات ہیں, اور اب وہ ان کو دنیا جانتی. اچھا, لیکن دیکھیں اس وقت لوگ کوڑے کھاتے تھے نظریات کے لیے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آج سارے کے سارے آپ کو یعنی ایک وہ ٹریڈ کے لیے لوگ ملتے ہیں. بہت بہت کمیٹڈ صحافی آج موجود ہے. اس وقت تو ایک حکومت سامنے کھڑی ہوتی تھی جس سے لوگ مار کھاتے تھے. آج تو شیڈوز, سایوں سے لڑنا پڑ رہا ہے. آج وہ اس وقت کوڑے کھاتے تھے, آج گولیاں کھا رہے ہیں. قبائلی علاقوں میں جو لوگ رپورٹنگ کر رہے ہیں, بلوچستان میں کر رہے ہیں, ایون کراچی اسلام آباد میں کر رہے ہیں, کہ آپ کے خیال میں ورکنگ جو جرنلسٹ ہے اس کو پریشر نہیں آتے؟ ٹھیک ہے. تو وہ جو ایک وہ شخصیت ہے اس کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں. باقی یہ کہ اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں, وہ یہاں بھی. میرے سوال کا جواب نہیں دیا. جی کیا؟ جی, سرکاری عہدے اور ایک طرف صحافت. دیکھیے سرکاری عہدے اور صحافت یہ دونوں اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے, یہ بڑی ریلیٹو ٹرم ہے. اگر تو سرکاری عہدہ لینے کا مقصد بطور صحافی آپ کا یہ ہے کہ آپ صدقے دل سے خلوص نیت سے آپ کو بہتری کے لیے کام کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کا کسی ایک فیلڈ میں آپ نے ایک مطلب آپ کی ایک لا آپ کی بیٹ رہی ہے یا کرائم آپ کی بیٹ رہی ہے, آپ نے زندگی کے 25 سال اس بیٹ کو دیے ہیں. اب اگر اس طرح کی کوئی لائزون کمیٹی بن جاتی ہے جس میں کرائم کو کم کرنے کے لیے اس صحافی کو شامل کر لیا جاتا ہے, تو میرا خیال وہ پھر بھلا بھی ہو سکتا ہے. لیکن ہاں, عمومی طور پہ یہ بات غلط ہے. صحافی کو عمومی طور پہ جو سرکاری عہدہ ہے وہ قبول نہیں کرنا چاہیے. اچھا کلاس صاحب, آزادی کی آڑ میں آج ذاتی مفادات کو ترجیح دی جا رہی ہے. اب شاید اس کو دو طریقوں سے اس کو ڈیل کرتے ہیں ذرا تھوڑا سا, تاکہ لوگوں میں کنفیوژن نہ آئے کہ ہمیں ویسے برا کہنا ہے ضرور کہیں, لیکن اس کو تھوڑا سا ڈیوائڈ کر کے دیکھتے ہیں. اب موسٹلی وہ لوگ گئے ہیں جنہوں نے حکومتی عہدے قابل آ کے انہوں نے وہ کیے ہیں, انہوں نے ایکسپٹ کیے ہیں. موسٹ آپ دیکھیں کالم نگار زیادہ ہیں, ان میں ریٹائر لوگ زیادہ ہیں. اس میں جو آلریڈی حکومتوں میں تھے, کوئی پروفیسر تھے, کوئی میری طرح کوئی ٹیچر تھے, کوئی کہیں کوئی کام کر رہے تھے, وہ ریٹائر ہوئے, انہوں نے کالم نگاری شروع کر دی. ان کے نزدیک جو ایتھکس ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں. ایک ورکنگ جرنلسٹ آئے گا, اس کی ایتھکس یہاں پہ ڈفرینٹ ہوں گی. جو گروم ہو کے آئے گا, جو رپورٹر ہوئے گا, ساری مار کھائے گا, قاضی صاحب جیسے جو استاد بیٹھے ہیں ڈیسک کے, ان سے گالیاں کھائے گا, ان کی داغ دھپڑ کھائے گا, اسے پتہ ہوگا خبر کیسے بنانی ہے. وہ یہاں پہ حکمرانوں سے متاثر نہیں ہوگا. ایک اچھا جینوئن رپورٹر وہ کسی سے بھی متاثر نہیں ہوگا, یہ میرا خیال ہے. اب یہاں پہ جو سب سے زیادہ گند ڈالا ہے وہ ان کالم نگاروں نے ڈالا ہے جو اچھا بننے کے چکر میں, جن کو ایک وزیر سے ملنا, ایک وزیر اعظم کا فون آنا, ملاقاتیں کرنا بہت بڑی آنر کی بات ہے ان کے لیے. ایک رپورٹر جو ورکنگ جرنلسٹ کے لیے کوئی آنر کی بات نہیں ہوتی انلیس وہ کوئی خبر کوئی نہ دے, آپ کے ساتھ ایسے انٹریکشن کرے جس سے آپ کی سٹوری نکلتی ہو. اس لیے بڑا ضروری ہے جو ورکنگ جرنلسٹ ہے, جو 15, 20 یا 25 سال کی رپورٹنگ کے بعد کسی اسٹیج پہ پہنچا ہے, اور ایک وہ لوگ جو آئے ہیں کہیں سے ریٹائر ہو کے انہوں نے کالم نگاری شروع کر دی اور وہ بڑے صحافی سمجھے جانے لگے. میرا خیال ہے ان دونوں میں فرق ہے. آج جتنے بھی ہم یہاں پہ بدنام ہوتے ہیں, ہمارے اوپر یہ تنقید آتی ہے, ہمارے اوپر بھی آتی ہے, میرے اوپر بھی یہ 100 تنقیدیں آتی ہوں گی, وہ اس وجہ سے آتی ہے. موسٹلی 90% وہ لوگ ہیں جو کالم نگاری کی طرف سے آئے ہیں اور ریٹائر ہو کے آئے ہیں, وہ کسی نہ کسی حکومت میں پہلے کام کر رہے تھے. لاسٹلی ایک سوال ہے میرا قاضی صاحب کے لیے اور نہیں کے لیے بھی, کہ کیا وجہ ہے کہ 90% لوگ جو حکومتوں میں آئے ہیں جو شامل ہیں ان کا تعلق لاہور سے ہے. آپ کو کراچی سے ایک دو مثالیں میں آپ کو گنوا سکتا ہوں, مل سکتی ہیں. حسین حقانی تھے, واجد شمس الحسن تھے, یا کوئی ایک آدھا اور ہوگا. لاہور بھرا پڑا. اسلام آباد سے کوئی اگین ایک آدھ کی مثال وہاں سے دی جا سکتی ہے, عرفان صدیقی صاحب کو ہم کہہ سکتے ہیں. ادروائز لاہور میں آپ دیکھیں گے کہ ہر یہاں پہ دوسرے کالم نگار یا کوئی بھی ریپیوٹ والا جو تھا, جو اچھا لکھتے ہوں گے, میں مانتا ہوں ہم سے بہتر لکھتے ہوں گے, انہوں نے جا کے حکومتیں جوائن کی. اس کی مجھے کلچر کی سمجھ نہیں ہے. قاضی صاحب سے پہلے جواب لے لیتے ہیں, قاضی صاحب سے جواب لے لیتے ہیں. ایک تو جو مین ہماری یہاں پہ پارٹی ہے جو بہت عرصے سے اقتدار میں رہی, مسلم لیگ نون, اس کا بھی بنیادی جو مستقر ہے وہ لاہور ہے. شاید یہ بھی وجہ ہو, مگر میں آپ کو ایک بات کا یقین دلاتا ہوں کلاسرا صاحب, جس طرح جو پرسنٹیج حریت کی اور جو جن آپ بات کر رہے ہیں اوصاف کی, وہ لاہور میں بھی لوگ آپ کو ملیں گے. وہ جو اٹھتے ہیں تو لگتا ہے اوتار بن گئے ہیں, گرتے ہیں پستی میں جاتے ہیں تو شیطان بھی بیچارہ شرما رہا ہوتا ہے. تو یہ جو ایمان اور حق کی لڑائی ہے یا بات, یہ ہر جگہ ہے, مگر یہاں شاید اپرچونٹی زیادہ ہو میں بھی, لیکن یہاں یہی لاہور تھا, یہی فیصل آباد بھی ہے جہاں بھگت سنگھ پیدا ہوا تھا. یہاں پہ اور بڑے بڑے ایسے حریت کی داستانیں ہیں. کراچی میں ہم جن لوگوں کو کرتے تھے آئیڈیالائز, آپ دیکھیں عثمانی صاحب تھے, صحافی نہیں تھا, وہ صافی نہیں تھا, لیکن میں صحافیوں کی وہ صافی نہیں تھا, لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں, درست کہہ رہے ہیں, مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بیلنس ہوتا رہتا ہے. جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ یہ عہد ایسا عہد ہے کہ جس میں وہ کہا تھا نا افتخار عارف نے کہ سبھی کو مصلحت کوشی ہنر لگنے لگی ہے, سروں پر اب غبار راہ گزر شاید نہ آئے, اور قفس میں آب و دانے کی فراوانی بہت ہے, اسیروں کو خیال بالوں پر شاید نہ آئے. تو ایک عہد ہے, گرا ہے کچھ عرصے کے لیے, مگر اس میں بھی لوگ ہیں, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, لوگ گھروں میں بیٹھ گئے. میں ایسے پولیٹیکل ورکرز
جرنلسٹ کو جانتا ہوں جنہوں نے اپنے خاندان لٹوا دیے مارشل لاؤ کے خلاف اور کارنر پلاٹ نہیں لیا, اور سامنے وہ لوگ آئے جو 2 نمبر تھے. یہ پیپلز پارٹی کی ساری اسٹرگل دیکھ لیں, اس میں منت صحیح شعود پہ کون لوگ آئے. مگر میں ذاتی طور پر ایسے لاتعداد لوگوں کو جانتا ہوں کہ خانوادے برباد ہو گئے قربانیوں میں, مگر وہ کبھی کسی ٹکر کے سامنے نہیں آئے. تو یہ معاملہ ہے. میں ویسے حیران ہوں اس کا کلاسر صاحب کے سوال پہ, کیونکہ یہ جو ہم آج یہ جو موضوع ہم نے بنایا ہے, یہ موضوع ہے 13 مئی کو جن 4 صحافیوں کو کوڑے پڑے وہ کس شہر میں پڑے تھے؟ ہاں یہ بھی دیکھ لیں, وہ لاہور میں تو پڑے تھے, وہ لاہور کے لوگ تھے. اور آج بھی لاہور میں آپ کو یعنی میں جو ورکنگ جرنلسٹ ہے یہاں کا جو مارے کھا رہا ہے, آپ کیوں سب کو یہ یعنی بڑے بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں, ایک کٹہرے میں نہیں کھڑے کر سکتے. کمال ہے, میں حیران یہ ہوں کہ ہم تو کر ہی ان پہ رہے. اچھا, حالیہ میڈیا گروپ کا جو ایک تنازع چل رہا ہے قومی ادارے کے ساتھ, یہ اسی آزادی کا نتیجہ ہے؟ اچھا نہیں, اب یہاں پہ ہمیں ڈفرنٹ دیکھیں. معاملہ یہ ہے کہ ایک تو صحافی وہ تھا جو یعنی جس کی تربیت شروع سے یعنی وہ مار کھائی جب کلاسر صاحب کہہ رہے تھے, وہ آیا. اچھا, ایک صحافی وہ ہے یعنی میرے جیسے لوگ جو آ کے چھاپا مار, جنہوں نے مطلب فیلڈ رپورٹنگ کی کیریئر میں آنے کے بعد کی. میں نے تو کیریئر میں آنے کے بعد کی, کیریئر میں آنے کے بعد بھی بعد میں کرتے ہیں, لیکن میں اخبار کے لیے نہیں کی, میں نے ٹی وی کے لیے کی. لیکن ایک وہ لوگ ہیں جنہوں نے مطلب کسی بھی طرح سے فیلڈ رپورٹنگ نہیں کی, کوئی انویسٹیگیشن نہیں کی, کچھ بھی نہیں کیا, اور وہ آ کے براہ راست انہوں نے ٹائی لگائی, اور ٹائی لگا کے ان کا اب سارا کا سارا فکر یہ ہے کہ میں نے گھڑی کون سی پہنی ہے, میں نے ٹائی کون سی پہنی ہے, مجھے گاڑی کون سی لینی ہے. میں نے ان کو موت پڑ جاتی ہے کہ جہاز کا کراچی وہ اپنا ہیڈ آفس میں میٹنگ ہے تو وہ اکانومی کلاس میں اپنا جانا پڑے گا, کلب کلاس میں جی سیٹ نہیں ہے, موت پڑ جاتی ہے, اس بات پہ جھگڑے ہو جاتے ہیں. اچھا جی, ہوٹل کے لیے وہ آپ کو ایک میں یعنی ایک اینکر صاحبہ کی میں آپ کو بتاؤں, ان کو ایک نیوز اینکر تھیں, ان کو ایک دم شو مل گیا, 1 سال کے اندر وہ ہو گئی. اب ان کا جھگڑا, ان کا دفتر ان سے تنگ آ گیا, اور فائنلی واپس اب دوبارہ نیوز اینکر بن چکی ہیں. ان کا دفتر ان سے تنگ آ گیا. ان کا جھگڑا یہ ہوتا تھا کہ میں اندر جا رہی ہوں انٹرویو کرنے کے لیے, گاڑی ڈرائیور کو ہر ڈرائیور کے ساتھ جھگڑا کہ گاڑی کا اے سی کیوں بند کرتے ہو. میں جب گاڑی 1 گھنٹہ میں رہوں اندر 2 گھنٹہ رہوں, گاڑی اسٹارٹ رہنی چاہیے, مجھے آ کے میرا میک اپ 1 سیکنڈ کے لیے خراب نہ ہو. اب جہاں پہ اچھا ایک یہاں ہوٹل میں 5 اسٹار ہوٹل ہے لاہور کا, وہاں لابی میں جا کے بیٹھ گئی, کمرہ نہیں تھا. اپنے چینل کی انتظامیہ کو, HR کو انہوں نے دم پہ کھڑا کر دیا کہ مجھے یہی کمرہ لے کے دو. انہوں نے کہا کہ بی بی آپ کمرہ لے لیں, ہم پیمنٹ کر دیں گے. نہیں مجھے ورنہ دوسرے کمرہ نہیں, ہم کسی کیا کریں, کسی کو باہر نکال دیں. اس طرح کی حرکتیں جب ہوں گی اینکرز کریں گے, اور یہ تو پھر اس کے بعد یعنی اب یہ بھی تو لوگ ہم میں ہیں. ایک کالر لے لیتے ہیں, اصغر ہیں گجرانوالہ سے. ہیلو جی, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں نے رؤف کلاسرا صاحب سے بات کرنی ہے. جی جی کیجیے. جی کلاسرا صاحب السلام علیکم. کلاسرا صاحب السلام علیکم. صاحب سن رہے ہیں؟ میں سن رہا ہوں سر, آواز آ رہی ہے آپ کی. بولیے. یہ کلاسرا صاحب یہ جو اینکر پرسن ہے, اگر یہ سیاست سے ہٹ کے صحافت کریں تو صحافت تو بہت مقدس پیشہ ہے. تو جب یہ کسی سیاسی پارٹی کے کسی لیڈر کو, کچھ صحافی ایسے ہیں, کوئی اینکر پرسن ایسے ہیں جو ایک ہی پارٹی کو لے کے چل پڑتے ہیں, تو پھر صحافت پہ دبا آتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی کلاسر صاحب جواب دیجئے, پھر آگے بڑھتے ہیں. جی بالکل, میرا خیال ہم اسی کا ٹاپک بھی ہمارا یہ تھا کہ آپ کو جو صحافی ہے اگر وہ مروب ہو جاتا ہے کسی پولیٹیشین سے, میرے نزدیک وہ صحافی نہیں ہے. اف یو آسک می, اگر وہ مروب ہے تو پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہے, پھر اس کو پولیٹیکل پارٹی جوائن کر لینی چاہیے. اگر اس کے ویوز ملتے ہیں, ضروری نہیں ہے, اور ہو سکتا ہے ان کے ویوز ملتے ہیں, بہت سارے لوگوں کو ملتے ہیں, آپ پھر اس پارٹی کو جوائن کر لیں. بہت سارے لوگوں نے جوائن بھی کیا ہے, انہوں نے پالیٹکس انہوں نے چھوڑ دیا. ہم نے مشاہد حسین کو دیکھا, ہم نے اس کے بعد ابھی اس کو شیری مزاری کو دیکھا, اور بڑے سارے لوگ ہیں. ہم نے شفقت محمود صاحب کو دیکھا, چھوڑ دیا انہوں نے. تو ٹھیک ہے, پارٹی کے ساتھ ویوز مل رہے تھے, جوائن کر لیا انہوں نے. اگر فیئر ہے ان کے, آپ کر کے آ رہے ہیں کہ آپ صحافت بھی کرتے ہیں, آپ ساتھ پالیٹکس بھی کرتے ہیں, آپ پھر اپنے آپ کو نیوٹرل بھی کہتے ہیں. ایک چیز میں تھوڑی سی کلیریفیکیشن کر دوں, جو میں بات کر رہا تھا اس کو تھوڑا سا آپ اس براڈر پرسپیکٹو میں دیکھیں کہ ورکنگ جرنلسٹ کی ریشو بہت کم ہے. لاہور کا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لاہور میں سے ہی زیادہ لوگوں نے آگے جوائن کیا ہے آگے حکومتوں کو. میں 4-5 تو نام بھی گنوا سکتا ہوں. وہ لوگ جو انریبل بھی ہیں, ہمارے سامنے بہت بڑی اچھی مثالیں بھی ہیں, جو میرے رول ماڈل ہیں. اگر میں جرنلزم میں کسی کی عزت کرتا ہوں, عامر متین کی کرتا ہوں, میں ہمیشہ میں لکھتا بھی ہوں اور ان کو اپنا گرو بھی مانتا ہوں. ہی بلانگس ٹو لاہور. میں عامر میر کی بڑی عزت کرتا ہوں. عامر میر از اگین ون آف یہ بیسٹ جرنلسٹ میں سے. رانا جواد ہیں, ایمن حامد میر ہیں, جن لوگوں نے, اچھا اس کا نصرت جوید ہیں, جو لوگ وہاں سے لاہور سے نکلے ہیں اور انہوں نے آ کے ہمارے جیسے لوگوں کو آپ کیسے انسپائر بھی کیا ہے, ہمیں گروم بھی کیا, ہمیں سکھایا بھی ہے. لیکن یہ تمام لوگ جن کے میں نام لے رہا ہوں, یہ رپورٹنگ سے آئے ہیں, اور یہ کسی سے مروب نہیں ہے. ان کا قلم دیکھ لیں, وہ کمپرومائز نہیں ہوگا. یہ کسی سے ڈریں گے نہیں, ان کو کوئی پولیٹیکل آفس نہیں چاہیے گا. وہ عامر متین ہوں, عامر میر ہوں, حامد میر ہوں, نصرت جوید ہوں, یا دوسرے لوگوں. سو ہمیں تھوڑا سا ڈفرینشیٹ کرنا ہوگا کہ کون ورکنگ جرنلسٹ ہے اور کون لوگ جو ہیں کالم نگار جو ہیں. ٹھیک ہے, مجھے بریک لینی ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ MQM کا یہ کہنا ہے کہ اگر الطاف حسین کو پاسپورٹ نہ جاری کیا گیا تو 1 سال کے لیے وہ کراچی بند کر دیں گے. یہ سارا کیا معاملہ ہے, اس پر بریک کے بعد بات کرتے ہیں.
ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, मामला ये है कि अल्ताफ हुसैन पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए हाई कमीशन नहीं गए, बल्कि नादरा का पूरा अमला उनके पास आया। वज़ीरत दाखिला को एतराज हुआ और कहा कि अल्ताफ हुसैन को हाई कमीशन के दफ्तर जाना चाहिए। और अब MQM काजी साहब कहती है कि अगर अल्ताफ हुसैन को पासपोर्ट जारी ना किया गया तो वो कराची 1 साल के लिए बंद कर देंगे। ये क्या मैसेज है? दोनों बातें कुछ अजीब सी हैं। देखें, बात ये है कि असूली तौर पर तो बात ठीक है कि वहीं जाना चाहिए हर बंदे को, चलो, मगर उन्होंने बताया गया कि वो अलील हैं, MQM का ये मौक़िफ़ था। मगर हमारी जो असूल परस्ती है ना, इसकी मुझे आज तक समझ नहीं आई। मिसाल के तौर पर हमने हर काम सिफारिश से करना वतन अजीज में। यहाँ पे अगर आपने लोन लेने हैं तो 4 खानदानों को मिलने हैं। यहाँ पे अगर आपने थाने में एक FIR दर्ज करवानी है तो या 4 TV के प्रोग्राम करें या जो आला तरीन हस्ती है इस रियासत की उनसे उन तक रसाई कर लें। मगर जब कोई ऐसा मामला आता है जहाँ पोलिटिकल हो तो वहां पे एक और नॉन इशूज हम खड़ा कर देते हैं। तो अब MQM के पास भी और कुछ नहीं था, वो कहते हैं जी हम कराची बंद कर देंगे। अब मुझे ये समझ नहीं आता कि इस लड़ाई में कराची के अवाम का क्या कसूर है। भाई आपस में साठ कर लें जिस तरह से करना है, और जितनी असूल परस्ती पाकिस्तान में आप रवा रखे हुए हैं हर आदमी से, इतनी अल्ताफ हुसैन साहब से भी रख लें। ऐसे बयान से तशवीश मुब्तला नहीं की जाती कराची देखिए, MQM को मतलब ओवरऑल जो एक रवैया है ना, मैं इसको ये कहूंगा कि MQM में भी उसकी एक बड़ी स्ट्रगल है। मतलब ये लोग ऑपरेशन का शिकार भी हुए, ये हुकूमतों में रहे, ये सड़कों पे भी रहे, ये जेलों में भी रहे, इन्होंने मारें भी खाई, थानों में भी रहे, हुकूमतों में भी रहे। लेकिन ये रवैया जायज है। अब इनको ना मैच्योर हो जाना चाहिए, अब इनको बड़ा हो जाना चाहिए, थोड़ा बालिग। ये जो बातें हैं ना, एक तो ये कि हर काजी साहब ने कहा कि कोई चूंकि यहाँ पर रिश्वत के बगैर काम नहीं होता, लिहाजा अगर ये भी हो जाए तो ठीक है, ये एक व्यू है देखने का। लेकिन असूली तौर पे ये कि उनके घर जाके अगर उनका पासपोर्ट वगैरह, ये मतलब असूली तौर पे तो मैं इसकी हिमायत नहीं कर सकता। उनको हाई कमीशन ही जाना चाहिए बिल्कुल। अच्छा, दूसरा ये कि जो इनका रिएक्शन है, मेरा ख्याल है इस तरह का कि कराची 1 साल के लिए बंद करा देंगे, ये किसी संजीदा मतलब एक सियासी जमात जिसके पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, जिसमें बुजुर्ग हैं, औरतें हैं, बच्चे हैं, लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, ऑलरेडी दहशतगर्दी सिविलाइज्ड लोग चल रही है। अब ये 1 साल के लिए कराची बंद करा देंगे, ये लबो लहजा मेरा ख्याल है। एक फिक्र मुझे तो लगता है वैसे ही 40-50 साल से बंद है कराची। क्लासेस साहब क्या कहेंगे आप, जो MQM रिएक्शन दे रही है कि कराची 1 साल के लिए हम बंद कर देंगे, क्या ये जायज रवैया है उनका? एक साझा इससे पहले कि मैं कमेंट करूं, मुझे याद आ रहा है कि नवाज शरीफ साहब ने भी अपना पासपोर्ट मेरा ख्याल रिन्यू करना था जब ये जद्दा में थे, अगर मेरी ये मेमोरी मुझे सर्व कर रही है। तो मियां साहब भी अपनी फैमिली के साथ वहां पे वो उसमें गए थे, जो हमारी एम्बेसी थी या जो भी हमारा वहां पे एक ऑफिस था, बाकायदा गए थे। और मेरा ख्याल है ये लोग गए थे जहां पे मुझे याद पड़ता है, इनको कोई कंसेशन नहीं मिली थी और मिलनी भी नहीं चाहिए थी। और शायद उसकी वजह यह है जनरल मुशर्रफ साहब जो है, हाँ, उनके तल्लुकात इतने अच्छे नहीं थे, उनके लिए पासपोर्ट मिल जाना भी बड़ी बात थी। ये बात आप इसको 2 मिनट के लिए नादरा को छोड़ दें। आप ये सजा किसको दी गई है? सजा दी गई नादरा के बंदे को कि तू मशीन उठा के क्यों लेके जाएगी। सजा मिलनी चाहिए थी वाजिद शमसुल हसन को, वो तो जो एम्बेसडर बैठा है, हमारा हाई कमिश्नर है। छोड़ दिया नहीं, मैं बता रहा हूँ उसका कहीं जिक्र ही नहीं है कि वाजिद शमसुल हसन साहब के ही कंट्रोल में आते हैं वो जो नादरा के। अगर वो ना मानता उनकी बात तो वो मैनेजर है, वो अब फिर भी सस्पेंड होता, उसको दोबारा पाकिस्तान भेजा जाता। उसने मान लिया तो भी भेज दिया जाता है। ये सरकारी अफसर बेचारे की यहाँ पे आप उनकी हालत जार देखें, वो यहाँ से गया होगा, उसके बच्चे होंगे, उन्होंने वहां पे एडमिशन लिए होंगे, उसने वापस आना है, ठहरना है, क्या करना है, 3-4 साल का कॉन्ट्रैक्ट है। आपने सजा किसको दी है? अगर वो ना जाता वहां पे, उनके अल्ताफ भाई की ना मानता तो ये बेचारे ने मारा जाना था। उसने मान ली बात कि अपनी मशीन, अपना बोरा बिस्तर दुकान लेके चला गया, क्या है जनाब, क्या है, अब दुकान खोलते हैं तो पासपोर्ट बनाते हैं, तो अभी वो मारा गया है। तो आगे थोड़ा सा मेरा ख्याल है उस ऑफिसर के साथ बिल्कुल वही हुआ है ना। आप सोच सकते हैं कि उसको एम्बेसडर कह रहा है, या यहाँ पे रहमान मलिक साहब ने कहा, या किसी और ने भी कहा है कि आप जाएं और जाके उनका बना के आए, तो वो कैसे ना जाता? उसने जाना था। अगर ना मानता तो भी सजावार, चला गया सजावार। लेकिन बात वही है जो इस वक्त अनीक कह रहे हैं कि मेरा ख्याल है उनको अल्ताफ भाई को भी इतनी ज्यादा जिद करने की जरूरत नहीं थी। कि क्या फर्क पड़ता था, आप गाड़ी में बैठते, आप टाइम लेते, बाकी तो पूरी दुनिया जाती। सिक्योरिटी की भी प्रॉब्लम अब अल्ताफ भाई से लास्ट मेरी जान का खतरा है, मुझे एक सवाल मैं अल्ताफ भाई से पूछता हूँ, जब इन्होंने वहां पे अपना जाके ओथ उठाया था और पासपोर्ट इन्होंने कलेक्ट किया था इसका ब्रिटेन की अपनी नेशनलिटी का, तो ब्रिटेन का वो जो उस ऑफिसर था होम ऑफिस का, तो वो इनके पास बकायदा किया था कि आपने हलफ लेना है तो घर पे ले लेते हैं, या ये बाकी वहां पे तशरीफ लेके गए थे और पूरी फॉर्मेलिटीज फिल की थी। अगर ब्रिटेन की नेशनलिटी के लिए आप अपनी फॉर्मेलिटीज पूरी कर सकते हैं तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान हाई कमीशन तक आने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए था। कराची की हम बात कर रहे हैं तो साहब, कराची में जो देखिए कराची तो बंद होगा नहीं होगा, कराची के लोगों का पानी बंद हो गया है साहब, और हम इनके पासपोर्टों पे लड़ते रहेंगे, हमें 2 नंबर कहानियां ये सुनाते रहेंगे
آپ کو پتہ ہے 2 دن پہلے جب یہ ادھر ایک جلسہ چل رہا تھا اور وہ دھواں دھار تقریریں ہو رہی تھی تو سلطان آباد کراچی میں لوگ ٹائروں کو آگ لگا رہے تھے اس لیے کہ ان کے گھروں میں پانی نہیں آ رہا، مگر پانی چونکہ غریب آدمی کے گھر میں نہیں آ رہا اس لیے اس پولیٹیکل ایلیٹ کا اس معاملے سے تعلق ہی نہیں ہے۔ میں کچھ فیکٹس اینڈ فگر پیش کرتا ہوں کلاسرا صاحب، مختلف سٹڈیز میں نے آج دیکھی ہیں۔ ایک تو یہ کہ تقریباً 40% جو پانی ہے وہ چوری ہوتا ہے، ہائیڈرنٹ سے جو ٹھیکیدار ہیں وہ فنکشنریز کے ساتھ مل کے اکنائمس کرتے ہیں، 450 روپے کا جو پانی ہونا چاہیے وہ کراچی کے عوام کو 3000 روپے کا ملتا ہے۔ اور غور فرمائیے کہ ٹریٹمنٹ پلانٹ جو میں ایک ہفتہ پرانی 2 مہینے پرانی خبر تھی، شاید اب ٹھیک ہو گیا، میں دوبارہ مجھے ملی نہیں ایسی چیز، ایک ٹریٹمنٹ پلانٹ خراب ہے اور جو 2 ہیں وہ ضرورت پوری نہیں کر رہے۔ مین جو ڈیزیزز ہیں کراچی میں وہ واٹر بورن ڈیزیزز ہیں۔ اب گندا پانی بھی لوگوں کے پاس آنا بند ہو گیا ہے جو ان کی زندگیوں کو تلف کرتا ہے، جو ان کی زندگیوں کو شارٹن کرتا ہے اور ان کی زندگی میں بیماریاں پیدا کرتا ہے۔ تو یہ اچھا، اس کے بعد جو ہائیڈرنٹس ہیں اور یہ جو کنٹریکٹر ہیں 8 گھنٹے کی ان کو اجازت ہے، یہ 16 گھنٹے چلاتے ہیں، 8 گھنٹے لیگلی 16 گھنٹے انلیگلی، اور مل کے یہ کھال اتار رہے ہیں کراچی کے عوام کی۔ اب میں پاسپورٹ پہ لڑوں یا اس بات پہ لڑوں ایز اے جرنلسٹ کہ ان لوگوں کو اور ہمارے ساتھ کون ہے؟ کفایت علی شاہ ہمارے ساتھ لائن پہ ہے۔ کفایت آواز آ رہی ہے؟ جی میں آپ کو کفایت، پانی کا اتنا بحران ہے وہاں پر جس طرح قاضی صاحب بھی بتا رہے ہیں، تو لوگ اپنی ضرورت کیسے پوری کر رہے ہیں وہاں پر؟ دیکھیں جس طرح آبادی میں جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے کراچی میں، اس حساب سے پانی کے جو ذرائع ہیں اس کو نہیں بڑھایا گیا۔ ابھی اس وقت تقریباً 2 کروڑ سے زائد آبادی ہے اور کراچی میں جو پانی کی ضرورت ہے اگر یومیہ بات کی جائے تقریباً 1 ارب گیلن کی ہے یومیہ، لیکن صرف جو ہے وہ 60 کروڑ گیلن جو ہے وہ فراہم کیا جا سکتا ہے۔ 40 کروڑ گیلن ابھی بھی کم ہے، تاہم اس کے باوجود جو ہے 40 کروڑ گیلن کی قلت کے باوجود جو ہے یہاں پر غیر قانونی پانی جو ہے وہ طریقوں سے پانی جو ہے وہ چوری کیا جاتا ہے، اور وہ عوام کا وہ پانی جو لائنوں کے ذریعے ان کے گھروں میں جانا چاہیے وہ چوری کر کے ہائیڈرنٹ کے ذریعے وہی پانی عوام کو بیچا جاتا ہے۔ ٹھیکیدار مافیا کے بارے میں بتائیں جلدی سے، یہ جو لوگ ہیں جو فلیس کر رہے ہیں لوگوں کو پانی مہنگا بیچ رہے ہیں، یہ کیا ان کی کنائیوس ہے سرکار کے فنکشنریز کے ساتھ؟ دیکھیں واٹر بورڈ کا عملہ خود اس میں انوالو ہے، جو بھی کیونکہ یہ وزیر بلدیات خود بھی اس چیز کا اعتراف کر چکے ہیں کہ واٹر بورڈ کا عملہ جو ہے وہ اس میں ملوث ہے۔ جو غیر قانونی جو کنیکشن ہے پانی کے وہ ان ہائیڈرنٹس مافیا کو جو ہے وہ فراہم کیے گئے ہیں، اور وہ پانی جو عوام کے پہنچنا چاہیے، ان کے گھروں میں آنا چاہیے، اور وہ پانی ٹینکروں کے ذریعے آتا ہے، لیکن وہ پانی ان کو 3 سے 4 ہزار روپے دے کر لینا پڑتا ہے۔ کراچی میں جو ہے وہ جو متبادل ذرائع ہیں ایک منصوبہ تھا وہ اب تک شروع ہی نہیں کیا جا سکا ذرائع سندھ سے پانی لانے کا۔ اس کے علاوہ جو ہب ڈیم سے پانی فراہم ہوتا ہے کراچی کو تقریباً 10 کروڑ گیلن پانی فراہم ہوتا ہے یومیہ، لیکن اب بارشوں کی نہ ہونے کی وجہ سے بتایا جا رہا ہے کہ بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے ہب ڈیم بھی خشک ہو چکا ہے، لہٰذا وہاں سے بھی جو پانی تھا وہ یہاں پر سپلائی نہیں کیا جا سکا، لہٰذا جو پورنگی اور صاحب پوچھنا چاہ رہے ہیں، سوال میں کرنا چاہ رہا تھا، یہ دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے، ہم نے سنا بھی ہے، یہ ہو سکتا ہے غلط سنا ہو یا پڑھا ہو یا آپ نے کریکٹ کریں، کہ سمندر کے پانی کو انہوں نے ٹریٹ کر کے، اتنا بڑا سمندر ہے ہمارے قریب، تو واٹر ٹریٹمنٹ انہوں نے کر کے سمندر کے پانی کو اس قابل بنا دیا ہے کہ وہ پوری دنیا ان کو استعمال کرتی ہے۔ ماڈرن ورلڈ ہے وہ، تو اور چھوڑے یہ دوسرا میرا خیال ہے یہ پانی سیوریج والا ہوتا ہے، وہ تو اس کو بھی ٹریٹ کر کے دوبارہ پینے کے قابل بنا دیتے ہیں۔ کراچی میں کبھی کوئی اس پہ کام نہیں ہوا، سروے نہیں ہوا کہ اب سمندر کا پانی ہے یا سیوریج کا پانی، اس کو اب دوبارہ اس کو ٹریٹ کر کے دنیا بھر میں صاحب اس میں کام ہو سکتا ہے اگر اس میں بھی کوئی منافع کا اور مافیا کا کوئی ہاتھ ہو جائے تو انہیں اگر اس میں سے بھی کوئی پروفٹ ملنا شروع ہو جائے۔ اور میں آخری بات جو سٹوری میں کر نہیں سکا وہ یہ کہ ایکسپرٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اگلی جنگ بتے کی نہیں اس کی ہوگی، یعنی بتے کی تو جاری ہے، اب پانی پہ کمیونٹیز ایک دوسرے کے ساتھ کمیونل وائلنس میں انوالو ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ کفایت آپ کا۔ مجھے بریک لینے ناظرین، پروگرام میں وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ کراچی میں ہر کوئی بھتے کے خلاف لڑنا چاہتا ہے، ہر کوئی بھتے کے خلاف ہے، لیکن پھر بھی بھتا لیا جا رہا ہے، تو پھر اس کا حامی کون ہے؟ بڑا زبردست لیا جا رہا ہے جی، اور سیکورٹی ایجنسیز نے بھی حال ہی میں ایک رپورٹ پیش کی ہے وفاقی حکومت کو، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ
1 करोड़ 21 लाख रुपए रोजाना की बुनियाद पर भत्ता वसूल किया जा रहा है। अब ये 1 करोड़ 21 लाख वो है जो इन एजेंसीज ने जिन लोगों के रिपोर्ट मुरतब की है, जो इससे बाहर का भत्ता है उसका हिसाब किसी के पास है ही नहीं, दैट इज एनीबॉडीज गेस। अच्छा, अब इनमें कौन लोग हैं? 434 हैं छोटी और बड़ी मार्केटों के ताजर हैं, इसमें बसों के ड्राइवर तक शामिल हैं, छोटे होटलों के जो मालिक हैं वो भी शामिल हैं। सो यहां पे आके कम से कम जो है एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अमीर गरीब, सबसे वसूल किया जा रहा है। मीडिया की रिपोर्ट्स हैं कि इस साल 15 मार्च तक सिंध पुलिस को भत्ता, यानी कराची पुलिस को, यानी ऑफकोर्स सिंध में आती है, भत्ता वसूली की 200 शिकायत मौसूल हुई हैं। जनवरी में 64, फरवरी में 50 और मार्च के पहले 2 हफ्तों में 86 शिकायत मौसूल हुई हैं। ये वो शिकायत हैं जो दर्ज करवा दी गई, वरना आमतौर पे शिकायत दर्ज कराने की जहमत ही कोई नहीं करता, लेकिन एक्शन नहीं हुआ। अच्छा, अब मामला ये है कि अब जो है, अब इस पर दूसरी तरफ देख लीजिए पुलिस क्या कर रही है। पुलिस जो है, कुछ अर्से पहले साबिक आईजी सिंध थे वाजिद दुरानी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को बताया था कि सिंध पुलिस में 30 से 40% चूंकि भर्ती सियासी है, लिहाजा मैं एक डीएसपी भी मुअत्तल नहीं कर सकता। अच्छा, ठीक है जी। और आज हम देख लेते हैं कि कराची पुलिस की स्ट्रेंथ क्या है। ये जी 2 करोड़ से ज्यादा आबादी का शहर है। इसमें इस वक्त जो उसकी टोटल स्ट्रेंथ है वो है 25,289 पुलिसमैन है। 2 करोड़ की से ज्यादा आबादी की ये बहुत कम तादाद होती है। अच्छा, और इनमें से 31.4% यानी 7,956 पर्सनल जो हैं ये सिक्योरिटी जो है अपना यूनिट्स में, और यानी जो वीआईपी ड्यूटी आप कह लीजिए, यानी गवर्नमेंट जो वीआईपी ड्यूटी पर मामूर हैं, सरकारी, ये सिर्फ सिक्योरिटी का काम कर रहे हैं, यानी लोगों के लिए नहीं। सही। अच्छा, दूसरी बात ये जो मुहाफिज और मददगार एक उनका है कि जी आप कॉल करें अगर आपके साथ ज्यादती हो गई है तो मुहाफिज और मददगार आएंगे आपके लिए। तो मुहाफिज और मददगार 2 करोड़ से ज्यादा आबादी के शहर के लिए जो मुहाफिज हैं उनकी तादाद मैं आपको बता दूं वो है जी 505 है टोटल मुहाफिज और मददगार। और जो चीफ मिनिस्टर हाउस में 204 पर्सनल हैं, 120 गवर्नर हाउस में हैं, 473 जो है ये कोर्ट पुलिस है। और ये सारे फिगर्स कहां से लिए हैं? ये एडिशनल, ये 14 फरवरी 2014 को उस वक्त एडिशनल आईजी कराची शाहिद हयात ने ये रिपोर्ट जो है सबमिट की थी सुप्रीम कोर्ट की कराची रजिस्ट्री में, उसमें ये सारे फिगर्स जो है वो दिए गए हैं। अच्छा, एक और चीज जो है कि कराची में असला जो पकड़ा गया उसमें इसराइल से भी असला आ रहा है। अच्छा, इसराइल से भी असला आ रहा है। और ये जो सुप्रीम कोर्ट ने सुबह मोटो लिया, उससे पहले एक रिपोर्ट मीडिया में आई जिसके मुताबिक 3 साल कबल कराची में जो सरमायाकारी थी 5.4 अरब डॉलर थी, अब ये 1.6 अरब डॉलर हो गई है और कम हो गई। और अगली बात यह है जनाब की जो भत्ते की जो चिटे हैं अब वो मल्टी नेशनल्स को भी वसूल होगा। सिर्फ कराची तक अब महदूद नहीं रहा, मेरे ख्याल में तो यहाँ भी है, लेकिन मल्टी नेशनल्स को इस्लामाबाद में भी लिया जा रहा है, पंजाब में भी लिया जा रहा है। अब आप देख रही हैं ये वो आइडियल माहौल है जिसकी वफाकी हुकूमत बाहर जाके कहती है ना, या सारी हुकूमतें आए सरमायाकारी करें, सही बात, आए पाकिस्तान में सरमायाकारी, ये है वो मिसाली सूरत। हालांकि ये काम भत्ते वालों को करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, क्लासर साहब आपकी तरफ आते हैं। ब्लू पासपोर्ट्स की बात करते हैं। रहमान मलिक ने अपने दौर में जिस तरह से ब्लू पासपोर्ट जारी किए, पूरे खानदानों को किया, हम जिक्र भी कर चुके हैं। अब सेनेट की कायमा कमेटी ने इसका नोटिस ले लिया, जबकि चौधरी निसार ने इस पर कभी कोई एक्शन नहीं लिया। शाहजी, आपको और काजी साहब को तो मेरा ख्याल है याद होगा कि हमने कई दफा इस पर स्टोरीज की हैं, अपने प्रोग्राम में फॉलोअप्स भी किए हैं। तो कल यहाँ पे सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी का बरए दाखिला का इजलास था, तला महमूद सेनेटर जो हैं, तो उनके उसमें कुछ इंकशाफात किए गए। पर्टिकुलरली शायद ये इतनी बड़ी खबर ना बनती जितनी ये बन गई है। हकीकत चौधरी निसार अली खान साहब ने कसम खाई हुई कि रहमान मलिक साहब के दौर में जितने भी स्कैंडल्स हुए हैं, चाहे वो नकारा वो अगर स्कैनर्स आए हों, चाहे वो असला वेपन्स के हों, चाहे वो उसमें सीक्रेट फंड में से जो घर वालों को खाने खिलाते थे और फूल वगैरह खरीदते थे या तोहफे तैयार देते थे उसमें से रहमान मलिक साहब, या ये ब्लू पासपोर्ट वाला हो, तो चौधरी निसार अली खान साहब ने तो बिल्कुल उन्होंने रहमान मलिक को उन्होंने कुछ नहीं कहना। उन पर बरसते उस वक्त हैं जब रहमान मलिक साहब जो है या इस्लामाबाद में कोई बहुत बड़ा धमाका हो जाए, बंदे मारे जाएं और पीपल्स पार्टी तनकीद करे तो फिर वो सामने आ जाते हैं कि आप कौन होते हैं जी मुझे कहने वाले, आपके दौर में फला चीजें हो रही थी। अदरवाइज वो चुप रहते हैं। ये जो 2000 ब्लू पासपोर्ट और ये डिप्लोमेटिक ये पासपोर्ट वाली कहानी ये अगेन इसी तरह की है, हमने ब्रेक नहीं की थी। चौधरी निसार अली खान साहब ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके फरमाया था कि 2000 लोगों को ब्लू पासपोर्ट जारी किए गए जो गैर कानूनी थे, जो अथराइज नहीं थे, बाज लोगों को ताहयात के लिए जारी किए थे, और जिसमें रहमान मलिक साहब को अपना टब्बर सारे का सारा मौजूद है, उनको ताहयात दे दिए गए थे, डिप्लोमेटिक भी और उनको ऑफिशियल भी, कि जो रखना है लेना है आप लो और मजे करो। जब उनसे पूछा गया कि आप इनका नाम तो बताइए 2000 लोग कौन हैं, तो आपको याद होगा तो उन्होंने फरमाया था कि अगर मैंने नाम ले लिया तो आप लोग सर पकड़ कर बैठ जाएंगे। तो मुझे याद है कि मैंने रोजनामा दुनिया में एक इस पे कॉलम आप सर पकड़ने को तैयार भी थे, तैयार है।
جی میں بالکل میں تیار تھا. میں نے چوہدری صاحب یہ دیکھے میں سر پکڑ کے بیٹھا ہوا ہوں, مہربانی فرما آپ وگ نہیں لگاتے, چونکہ آپ وگ نہیں لگاتے, آپ بڑے آرام سے سر پکڑ سکتے ہیں. سر پکڑنے سے وہ ڈرتا جو وگ لگاتا. تو اس پہ انہوں نے نام نہیں بتایا چودھری صاحب نے, کیونکہ پولیٹیشین بڑے شانے ہوتے ہیں ایک دوسرے کو یہ بلیک میل کرنا, یہ بارگیننگ چپ کرنا, یا پھر یہ بھی خوف ہوتا ہے کہ جناب اگر چودھری صاحب نے آج کوئی کاروائی کر لی تو کل کو رحمان ملک دوبارہ آ گئے تو وہ ان کے خلاف کاروائی کرے گا. جو حرکتیں یہ کرتے رہتے ہوں گے وہاں پہ. اب انہوں نے کل جو باتیں 2-4 نئی باتیں کی ہیں اور پرویز رشید صاحب نے کی ہیں جس سے آج اسٹوری کو ہم نے ٹیک اپ کیا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ پچھلے دور میں اور آف کورس رحمان ملک صاحب کا دور تھا یا گیلانی صاحب کا دور تھا یا راجہ پروفیسر صاحب کا تھا, اب اسے پتہ نہیں چل رہا کہ وہ گرل فرینڈ کس کی تھی جس کے بارے میں انہوں نے فرمایا ہے پرویز رشید صاحب نے کہ باقی چھوڑے پچھلے دور میں تو جناب گرل فرینڈز کو بھی انہوں نے بلو پاسپورٹ دیے. اب وہ کس کے بارے میں کہہ رہے ہیں, میں 3 لوگ کو آئیڈینٹیفائی کر سکتا ہوں کہ انہی کے کہنے پہ پاسپورٹ جاری ہو سکتے, کوئی اور نام ہے تو یہ پرویز رشید صاحب کو ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے چاہیے, ایک چیز. اور دوسری چیز اس میں بتایا انہوں نے کہ کاروباری لوگ تھے, اس میں باقاعدہ اس کے ساتھ میں پراپرٹی ڈیلر سے, اس میں بڑے بڑے پولیٹیشین سے انہوں نے اپنے بچوں کو دلوائے ہیں, ان کے یہاں پہ سرکاری افسران تھے انہوں نے دلوائے ہیں. اچھا ایک ہمیں کہا جاتا ہے یہ تو قانون کے تحت دیے گئے ہیں, تو جناب رحمان ملک صاحب کے دور میں 11 دفعہ قانون کو چینج کیا گیا, مینول جو پاسپورٹ مینول تھا ہر غیر قانونی طریقے سے. بالکل انہوں نے کہا جی فلاں کو روف کو پاسپورٹ چاہیے, ڈپلومیٹک چاہیے, تو کس نے کہا جی روف کو ڈپلومیٹک نہیں مل سکتا, تو اس نے جی قاضی صاحب کو بلو چاہیے وہاں کا, ان کو بھی نہیں ملتا. انہوں نے کہا یہ کون سا مسئلہ کیوں نہیں مل سکتا, انہوں نے کہا جناب یہ جو مینول ہے یہ اجازت نہیں دیتا, انہوں نے کہا مینول کو چینج کرو. 11 دفعہ رحمان ملک کے دور میں مینول چینج کر اس طرح انہوں نے بیچا ہے, اس ملک کے پاسپورٹ بیچے ہیں, بلو پاسپورٹ اس کی عزت بیچی گئی ہے. اور جس وجہ سے کویت نے آپ ڈپلومیٹک اور ان پہ یہ بلو پاسپورٹ پہ پاکستانی کو ویزا دینا بند کر دیا ہے. ان بلو پاسپورٹ کا تھوڑا سا میں آپ کو بیک گراؤنڈ آپ کو مقصد بتاتا جاؤں کہ دنیا کے 32 ممالک ایسے ہیں جن کے ساتھ ہمارے معاہدے ہیں. اگر آپ کو بلو پاسپورٹ ہے, ڈپلومیٹک پاسپورٹ ہے, تو آپ کو ایئرپورٹ پہ ویزا مل جاتا ہے, آپ کو یہ ویزا اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے اس کو کمرشل وینچر بنایا, یہ بھی بھتے کی ایک شکل تھی, اس میں بھی مال کمایا گیا ہے اور پیسہ کھایا گیا ہے. ایک میری ریکویسٹ ہے پرویز رشید صاحب سے, مہربانی فرمائیں کہ جس گرل فرینڈ کو دیے گئے ہیں یہ بلو پاسپورٹ وہ بتا دیں کس کی گرل فرینڈ تھی. اگر انہوں نے نام بھی بتایا تو میرا خیال ہے نام انہوں نے منگوا لیے ہیں اس میں سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی نے. اگر چودھری نثار علی خان صاحب نے اگر روک نہ دیا اس کو ڈی جی صاحب کو کہ ان شرفا کے نام نہیں دینے, ان سیاستدانوں کے, بیوروکریٹس کے, اس میں فوجی بھی ہیں, اس میں پرائیویٹ بھی ہیں, پراپرٹی ڈیلر بھی ہیں, اور بڑے بڑے لوگوں کے خاندانوں کے بچے ہیں, دکاندار بھی تھے. صاحب ایک سوال اور ہے, آپ دور بیٹھے ہیں لیکن شاید اسلام آباد سے آپ کا رابطہ ہو, وہ جو طالبان فرینڈلی سکینر آئے تھے وہ کس نے منگوائے تھے؟ وہ رحمان ملک صاحب نے منگوائے تھے سر. اچھا اب یہ پاسپورٹس کا میں بالکل اس سے اتفاق ظاہر ہے دوسری بات ہو ہی نہیں سکتی, بلکہ اس سے اگر یہ جو پاسپورٹ جن کو ایشو کیے گئے ہیں اب اگر چودھری نثار صاحب ان کے نام سامنے نہیں لاتے تو پھر کم از کم پرویز رشید صاحب ایک زمانے میں انقلابی رہے ہیں, ان کو پھر یہ تسلیم کرنا چاہیے, اتنا کر لینا چاہیے کہ یعنی کم از کم ان کے دائرہ اختیار سے یہ باہر تھا اور وہ اس سے اپنے حق کو یعنی انہوں نے فرمائش کا اظہار تو کر دیا کہ آنے چاہیے, اب انہیں ایفرٹ بھی کرنی چاہیے, سامنے آئے کون لوگ ہیں یہ. اور اس میں جو گرل فرینڈ والی جو بات ہے نا اس پہ مجھے اب یہ نہیں پتا کہ غصہ زیادہ اس ارریگولیرٹی پہ ہے یا گرل فرینڈ کے ہونے پہ. اور اس سلسلے میں تو سب کا ہی صاف کارنر ہوگا, بالکل بتا دیں ہمیں, لیکن حضور بات یہ ہے کلاسر صاحب ہمیں صحیح کہا ہے, بات صرف اتنی ہے کہ یہ کبھی کسی کو پکڑیں گے نہیں, کوئی مثال قائم نہیں کریں گے. بالکل بالکل ایگزیکٹلی. اور دوسرا وہ نہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں, ہمارے اندر جیلسی بھی ہے تھوڑی سی, پتہ یہ ہے نا اس طرح کے پھر ہم جیلس ہوں گے, اسی لیے گرل فرینڈ کی بات ہے کہ تو ہم سب لوگ سامنے آنے چاہیے, سوالات اٹھائیں گے. بالکل. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, بہت شکریہ کلاسر صاحب آپ کا, انیک آپ کا, اور سعید قاضی صاحب آپ کا. ناظرین پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے. خبر@دنیا TV.tv پر. ہمیں کل تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.